बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 92 न्यूज़ के साथ मैं हूँ ज़ौक अहमद। मैं हूँ महविश निसार। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं। हेवनफील्ड रेफरेंस में सज़ा के खिलाफ मरियम नवाज और कैप्टन सफदर की अपीलों में नया मोड़। वकील अमजद परवेज़ ने केस की पैरवी से माज़रत कर ली। अदालत ने मरियम नवाज को दूसरा वकील करने के लिए 23 सितंबर तक मोहलत दे दी है। मरियम नवाज ने अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि वो आवाम के सामने केस का कच्चा चट्ठा लाना चाहती है। हेवनफील्ड रेफरेंस में सज़ा के खिलाफ मरियम नवाज और रिटायर्ड कैप्टन सफदर की अपीलों में नया मोड़ आ गया है। वकील अमजद परवेज़ ने केस की पैरवी से माजरत कर ली है। अदालत ने मरियम नवाज को दूसरा वकील करने के लिए 23 सितंबर तक की मोहलत दी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हेवनफील्ड रेफरेंस अपीलों पर समाअत शुरू हुई तो मरियम नवाज रोस्ट्रम पर आ गईं और कहा कि वो दो चीजें अदालत में बयान करना चाहती हैं। एक, उनके वकील अमजद परवेज कोविड की वजह से बीमार हैं, उन्होंने बीमारी के बायस मजीद पैरवी से माजरत कर ली है। दूसरा ये कि वो एक पटिशन फाइल करना चाहती हैं। उनकी अपील सुनने से पहले मेरिट की बजाय पटिशन को सुना जाए। मरियम नवाज ने अदालत से वक्त मांगने की इस्तदा की। इस पर जस्टिस आमिर फारूक ने इस्तफसार किया कि आपको कितना वक्त चाहिए। मरियम नवाज बोली, 1 माह का वक्त दरकार है, जिस पर नैब ने केस की समाअत मुलतवी करने की मुखालफत की। अदालत ने मरियम नवाज को दूसरा वकील करने के लिए मौका देते हुए समाअत 23 सितंबर तक मुलतवी कर दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में मरियम नवाज ने कहा कि अमजद परवेज को कोरोना हुआ है, उनके लिए 1 हफ्ते में 2 मरतबा सफर करना मुमकिन नहीं। मेरिट्स पे बहस होने से पहले, मेरिट्स को डिस्कस करने से पहले मैं एक बहुत ज़रूरी दरख्वास्त एक देना चाहती हूँ इस बेंच के सामने, जो इस केस का पूरा कच्चा चट्ठा खोल कर कौम के सामने रख देगा। दौरान गुफ्तगू सहाफ़ी ने मरियम नवाज से सवाल किया कि चौधरी निसार के मुताबिक पीपल्स पार्टी अच्छी सियासत कर रही है। इस पर उन्होंने कमेंट देने से इनकार कर दिया। हुसैन अहमद, 92 न्यूज़, इस्लामाबाद। ये खेल ज्यादा देर नहीं चल सकता, ये दौर भी खत्म होने वाला है। मरियम नवाज का उम्मीद का इजहार। बोली, इंतकाम पर मबनी सियासत ज्यादा देर नहीं चल सकती। उन्होंने कहा कि इस तब्दीली से जान छूटेगी तो इंशाअल्लाह अच्छी तब्दीली आएगी। मीडिया से गुफ्तगू में मरियम नवाज ने सहाफ़ी को पीपल्स पार्टी की बजाय कोई और सवाल करने का कह दिया और चौधरी निसार के मामले पर भी नो कमेंट्स कहकर जवाब देने से गुरेज किया। कब तक आप फाउल प्ले करते जाएंगे? कभी तो ये खेल, घिनौना खेल ख़त्म होगा ना। और ये बहुत देर चल नहीं सकता। इंतकाम पर मबनी सियासत है, ये भी कौम के सामने और ज़्यादा अच्छे तरीके से आएगी। तो ये हमेशा के लिए नहीं चल सकता। सिर्फ पंजाब में नहीं, पूरे पाकिस्तान में डिलीवर हुई है, नाकाम हुई है डिलीवर करने में। और ना सिर्फ गवर्नेंस के मामले में बल्कि हर मामले में नाकाम हुई है। जब इलेक्शंस अनाउंस होंगे और टाइम पे सब पार्टीज अपने उम्मीदवार अनाउंस करेंगी तो PMLN भी करेगी। देखिए, मैं इसके बारे में अभी ना कुछ कहना चाहती हूँ, ये टू अर्ली टू से दैट। देखिए, आपको इतनी जल्दी क्या है कि आप ना पीपल्स पार्टी से उनका उम्मीदवार पूछ रहे हैं, ना किसी और जमात से, मुस्लिम लीग नून से पूछ रहे हैं। पीपल्स पार्टी के अलावा आपके पास कोई और सवाल है? मुशीर दाखिला एहतसाब बैरिस्टर शहजाद अकबर ने मरियम नवाज के वकील की केस से अलहदगी को ड्रामा करार दे दिया। अपने रद्द अमल में शहजाद अकबर ने कहा, पहले मरियम सफदर ने पहली समाअत पर झूठ बोला कि वकील अमूमी इल्तवा पर है। वही वकील 31 अगस्त को एहतसाब अदालत लाहौर में पेश हुआ। आज मरियम नवाज वकील को बरतरफ कर रही हैं। शहजाद अकबर ने कहा, अदालत को गुमराह करने और ताखीरी हरबों से क्या हासिल होगा? अदालत को ताखीरी हरबों की इजाज़त नहीं देनी चाहिए। वज़ीर मुमलिकत इत्तलाआत और नशरियात फ़ारूक हबीब कहते हैं, शरीफ ख़ानदान से जब भी करप्शन का पूछा जाता है ये बीमार हो जाते हैं। 3 साल गुजर गए, ये आज भी इल्तिवा मांग रही हैं। अदालत में साबित करने के लिए मरियम नवाज के पास कुछ भी नहीं। ताखीरी हरबे शरीफ ख़ानदान का पुराना हरबा है। इल्तवा के पीछे छुपने का ढोंग बंद होना चाहिए। वज़ीर मुमलिकत इत्तलाआत और नशरियात फ़ारूक हबीब कहते हैं, शरीफ ख़ानदान से जब भी करप्शन का पूछा जाता है ये बीमार हो जाते हैं। 3 साल गुजर गए, ये आज भी इल्तवा मांग रही हैं। अदालत में साबित करने के लिए मरियम नवाज के पास कुछ भी नहीं। ताखीरी हरबे शरीफ ख़ानदान का पुराना हरबा है। इल्तवा के पीछे छुपने का ढोंग बंद होना चाहिए। अदालत में साबित करने के लिए मरियम नवाज के पास कुछ भी नहीं, ऐसा कहना था वज़ीर मुमलिकत इत्तलाआत और नशरियात फ़ारूक हबीब का। उन्होंने मज़ीद कहा कि शरीफ ख़ानदान से जब भी करप्शन का पूछा जाता है ये बीमार हो जाते हैं। 3 साल गुजर गए, ये आज भी इल्तवा मांग रही हैं।
مریم نواز کہتی ہیں پاکستان کو افغانستان کے اندرونی معاملات میں دخل نہیں دینا چاہیے اور دور رہنا چاہیے. افغان عوام کی مدد کے لیے دنیا کے ساتھ مل کر کام کرنا چاہیے. مریم نواز نے کہا افغان عوام کی مرضی کے فیصلے ہونے چاہیے. مریم نواز کا کہنا ہے کہ پاکستان کو افغانستان کے اندرونی معاملات میں دخل نہیں دینا چاہیے, دور رہنا چاہیے. جو افغان عوام ہیں, ہمارے افغانی بہن بھائی ہیں, ان کی مرضی کو, ان کے فیصلے کو ہمیں تسلیم کرنا چاہیے, کیونکہ وہ ایک سوورن کنٹری ہے. ہمیں پاکستان کو اپنے مرضی کے فیصلے ان پر مسلط نہیں کرنے چاہیے. ہمیں ان کی اندرونی جو پالیٹکس ہے, جو ان کا اندرونی معاملات ہیں, اس میں ہمیں انٹرفیرنس نہیں کرنی چاہیے. ہمیں جو کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ پوری انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ مل کر ہمیں افغان عوام کو, افغانستان کے لوگوں کو جو بہت دیر سے شکار ہیں جنگ جیسی حالت کا ان کو سامنا ہے, تو ان کو ریہیبلیٹیٹ کرنے کا, ان کو ری بلڈ کرنے کا پاکستان کو کرنا چاہیے. پاکستان کو ان کے اندرونی معاملات میں مداخلت سے دور رہنا چاہیے. افغانستان میں تبدیلی ایک حقیقت. عالمی برادری کو مشکل وقت میں افغانستان کا ساتھ دینا ہوگا. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا 6 ملکی ورچوئل کانفرنس سے خطاب. ان کا کہنا تھا ہمیں مہاجرین کی آمد, بارڈر سیکیورٹی اور دیگر چیلنجز کا سامنا ہے. وزیر خارجہ نے مزید کیا کہا, آئیے دیکھتے ہیں. All previous assessments and predictions proved wrong. Security situation along the borders, prevention of Afghan soil for being used by terrorist entities. In our view, there are several key principles and priorities that should guide the efforts in this direction. First, we must affirm our full support and solidarity with the Afghan people. Second, we must reaffirm our full commitment to the unity, sovereignty and territorial integrity of Afghanistan. Third, we must stress that Afghan issues should have Afghan solutions. Fourth, we must make clear that Afghan soil should not be allowed to be used against any country. Fifth, we must underscore the multi-ethnic nature of Afghan society and stress. ایف بی آر کا ٹیکس نہ دہندگان کے خلاف بڑا فیصلہ. ذرائع کے مطابق ٹیکس نوٹس کا جواب نہ دینے پر بجلی, گیس اور موبائل فون کا کنیکشن بند کر دیا جائے گا. ذرائع کے مطابق اکاؤنٹنٹ, ڈاکٹرز, ڈینٹسٹ اور وکلاء کی سخت نگرانی ہوگی اور ان شعبوں سے تعلق رکھنے والوں کے لیے کم از کم ٹیکس کے تعین کا بھی امکان ہے. حتمی فیصلہ وزیر اعظم کریں گے. اس حوالے سے مزید کیا تفصیلات ہیں آگاہ کریں گے. اکرام ہوتی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی اکرام ہوتی, آگاہ کیجیے گا, اس حوالے سے مزید کیا تفصیلات سامنے آئیں؟ جی, در حقیقت یہ ایک لمبا سلسلہ شروع کیا جا رہا ہے کہ جو پروفیشنلز ہیں جس بھی فیلڈ میں ہیں, ان کی جو آمدنیاں ہیں وہ کافی خفیہ رکھی جاتی ہیں, کیونکہ وہ رسید بھی نہیں دیتے اور کسی بھی لکھت پڑھت میں آتے نہیں ہیں. تو ان میں سب سے پہلے انتخاب کیا گیا ہے بڑے بڑے اکاؤنٹنٹس کا, ڈاکٹرز کا, ڈینٹسٹ کا اور وکلاء کا. یہ جو 4 شعبے کے لوگ ہیں, یہ جو اگر آمدنی اپنی پوری ظاہر نہیں کریں گے تو ان کو نوٹس جائے گا. وہ نوٹس جو ہے وہ نادرا سے ان کے فون, بجلی اور دیگر جو بلز ہیں گیس کے, وہ دیکھ کر ان کو نوٹس جائے گا کہ آپ کے اتنے اخراجات ہیں, تو آپ جو آمدنی دکھا رہے ہیں وہ اس سے بہت کم ہے, لہذا نوٹس کا جواب دیں. اگر وہ نوٹس کا جواب نہیں دیں گے تو ان کے فون, بجلی, گیس وغیرہ کے بلز جو ہیں وہ اس کے مطابق ان پہ پینلٹی لگ جائے گی اور ان پہ ایک خاص کم سے کم ٹیکس بھی لگایا جائے گا کہ اگر آپ کی آمدنی اتنی ہے تو اس پہ اتنا کم از کم ٹیکس ہونا چاہیے, تو وہ بھی ان کو لگا دیا جائے گا. اور یہ پینلٹی جو ہے اس کو شروع کرنے کے لیے وزیر اعظم صاحب سے اجازت لی جائے گی. پہلے اس وقت یہ وزارت قانون میں یہ جو ایک امینڈمنٹ ہے ٹیکس بل میں وہ کی جا رہی ہے, اور یہ جو ٹیکس بل بجٹ میں آیا تھا, لیکن حکومت یہ سوچ رہی ہے کہ اس سے آخری 2 سالوں میں حکومت کے ہمیں کوئی سیاسی نقصان نہ ہو جائے, لہذا یہ فیصلہ ابھی تک آ جانا چاہیے تھا, لیکن اس میں یہ رکاوٹ بنی ہوئی ہے. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا اکرام ہوتی تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے.
لندن میں پی ٹی آئی رہنما رومی ملک کی جانب سے یوم دفاع کے موقع پر وطن عزیز کے دفاع کے لیے جانوں کی قربانی پیش کرنے والوں کی یاد میں تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں بڑی تعداد میں کمیونٹی رہنما، کونسلرز، میئرز، لارڈز اور ایم پی شریک ہوئے، جنہوں نے وطن کے ہر سپاہی اور نشان حیدر حاصل کرنے والے بہادروں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ مزید تفصیلات جانیں گے بیورو چیف یو کے غلام حسین آوان اور وسیم قاسمی کی اس رپورٹ میں۔ لندن میں پی ٹی آئی رہنما رومی ملک کی جانب سے یوم دفاع کے موقع پر وطن عزیز کے دفاع کے لیے جانوں کی قربانی پیش کرنے والوں کی یاد میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ لندن کے مقامی ہوٹل میں ہونے والی اس تقریب میں پاکستانی نژاد برطانوی شہریوں سمیت انگلش کمیونٹی کے افراد نے بھی شرکت کی۔ شرکاء نے افواج پاکستان اور پاکستانی عوام کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ وطن عزیز کے دفاع کی خاطر جانوں کے نذرانے پیش کرنے والے شہداء کے لواحقین کو شیلڈیں پیش کی گئیں، جن میں کرنل بخش کی شیلڈ ان کے پوتے محمد سلیم نے وصول کی، جنرل موسیٰ کی بیٹی مریم موسیٰ نے وصول کی۔ دیگر شیلڈیں وصول کرنے والوں میں صاحبزادہ جہانگیر، نعمت ملک، کیپٹن جاوید اقبال کے بیٹے اور شعیب رشید نے وصول کی۔ آرگنائزرز کا کہنا ہے کہ انہوں نے پاک فوج کو خراج تحسین پیش کرنے کی 6 ستمبر کی اس اہم تقریب میں برطانیہ میں پاکستانی ہائی کمشنر کو مدعو کیا تھا، تاہم ہائی کمشنر کی جانب سے کسی بھی اہلکار کا اس اہم تقریب میں شرکت نہ کرنا سمجھ سے بالاتر ہے۔ یوم دفاع کی اس تقریب میں برطانیہ بھر سے اہم شخصیات نے شرکت کی، تاہم ہائی کمیشن کی عدم شرکت پر لوگ چہ مگوئیاں کرتے رہے۔ سیاسی و سماجی حلقوں نے پاکستانی ہائی کمشنر معظم احمد خان کی کمیونٹی سے لا تعلقی اور دوری پر گہرے افسوس اور تشویش کا اظہار کیا۔ ملی جوش و جذبے سے سجی تقریب میں وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کا یوم دفاع پاکستان کے حوالے سے خصوصی پیغام نشر کیا گیا اور انہوں نے 1965 کے جذبہ دفاع پاکستان پر پاک فوج اور عوام کو خراج تحسین بھی پیش کیا ہے۔ یوم دفاع کی اس تقریب میں گورنر پنجاب چودھری محمد سرور، وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید زلفی بخاری کے آڈیو پیغامات سنائے گئے، جس میں انہوں نے 1965 میں پاک فوج کی لازوال قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ جن جن لوگوں نے ہمیں پروٹیکٹ کرتے ہوئے اپنی زندگی کو ان کے لیے سلام پیش کریں، اور سب کے لیے میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ سورہ فاتحہ ان سب لوگوں نے جو 1965 سے آج دن کورونا پر لندن میں یوم دفاع کے حوالے سے ہونے والی سب سے بڑی اس تقریب میں نشان حیدر حاصل کرنے والے شہداء کے قد آور پوسٹرز اور ان کے تاریخ ساز کارنامے درج تھے، جن کی وجہ سے پاک فوج کے ان ہیروز کو نشان حیدر جیسے عظیم اعزاز سے نوازا گیا۔ ملی جوش و جذبے سے سجی تقریب کو یوم دفاع پاکستان کے حوالے سے ملی نغموں اور ترانوں نے اور بھی پرجوش بنا دیا۔ روشن آرا منی اور ایس کے شکیل نے ملی نغمے سنا کر حاضرین کے جذبہ حب الوطنی کو جگائے رکھا۔ اس موقع پر پاک فوج زندہ باد اور پاکستان زندہ باد کے نعروں سے ہال مسلسل گونجتا رہا۔ پی ٹی آئی رہنما رومی ملک، ایم پی ناز شاہ، صاحبزادہ جہانگیر اور دیگر شخصیات نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پاک فوج کے شہداء کو شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا۔ میں آج یہاں پہ 6 ستمبر یوم شہداء کا دن ہم رال نواب میں فنکشن کیا ہے، چھوٹا سا اپنی طرف سے کوشش کیا کہ پاکستان کے جتنے شہداء ان کو خراج تحسین پیش کیا جائے۔ کہ یہ بہت ضروری ہے کہ ایسے دن جو ہیں مناتے ہیں صرف ان کی یادگیر میں نہیں، مگر یہ بھی ہمیں چاہیے کہ ہمارے بچوں کو بھی آگے بھی پتہ چلے کہ ہماری جو فوجیں ہیں پوری دنیا میں ہماری عوام کے لیے ان کو سیف رکھنے کے لیے وہ کیا کرتے ہیں،
وہ جانے دیتے ہیں, وہ اپنا آج دیتے ہیں ہمارے کل کے لیے. آج جو پی ٹی آئی نے یہ فنکشن رکھا ہے, یہ اسے دیکھ کر بڑا اچھا لگا ہے کہ ہمیں تکبیر اسی طرح دھوم دھام سے منانا چاہیے. پاکستان میں جتنے بھی شہداء تھے جنہوں نے اپنی قربانیاں پیش کی پاکستان کے لیے, ان کو خراج عقیدت پیش کیے جائے, اور ہم سب ان کے ساتھ ہمیشہ کے لیے اور ہمیشہ کے لیے رہیں گے انشاءاللہ. جتنے بھی فوجی جوان تھے انہوں نے ڈٹ کر مقابلہ کیا اور ان کے چھکے چھڑا دیے, اور 6 سپٹمبر کو انہوں نے ہمارا سر جو ہے وہ بالکل غرور سے اونچا کیا. شہداء کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے آئی ہوں, ان کی قربانیوں کو ہم ایکنالج کرنے کے لیے آئے. UK پاکستانی جو ہیں ان کے دل پاک فوج کے ساتھ رکھتے ہیں. لوگوں کا بہت جذبہ ہے, اور جس طریقے سے انہوں نے ملی نقبے بھی لگائے ہیں تو لوگوں کا کافی جذبات ابھرے ہیں اسی سے. میں خود بچپن میں گرل گائیڈز میں تھی, اپنے آپ کو ایک فوجی سمجھتی تھی. مجھے تھوڑی معلوم تھا کہ آج میں یہاں ملکہ برطانیہ مجھے اتنا بڑا اعزاز دیں گی, اور مجھے پہلی مسلم پہلی پاکستانی جو ہیں اس کے حساب سے رائل نیوی کی کیپٹن مجھے نامزد کیا جائے گا. اس کا مقصد یہ ہے کہ جو ہمارے شہداء ہیں جنہوں نے ہمارے ملک کی حفاظت کے لیے اپنی جانیں قربان کی ہیں, ہم انہیں خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. 6 ستمبر جب بھی آتا ہے تو ان تمام شہیدوں کی قربانیاں ہمیں یاد کرنی چاہیے کہ جنہوں نے پاکستان کے تحفظ اور حفاظت کے لیے اپنی جان دی. آج میں یہاں پہ کیپٹن جاوید اقبال شہید کے خاندان کی طرف سے آیا تھا. میں شکر گزار ہوں آپ سب کا کہ آپ نے ہمیں یہ عزت دی. feel really privileged to come to this very important event. It's a very good event because it shows how well the Pakistani community are doing nowadays. مجھے تو وہ مائیں بہنیں باپ وہ یاد آتے ہیں کہ جنہوں نے اپنے بچوں کو شہید دیکھا, ان کی یادیں دیکھیں, ان کا بچپن ان کے آنکھوں سے گزرا. اور یہ فوج جس کو چند لوگ برا بھلا کہتے ہیں نا, تو ان کو اپنے گریبان میں جاگنا چاہیے. تقریب کے اختتام پر پاکستان کی سالمیت کی دعائیں اور افواج پاکستان کی گراں قدر اور بے مثال قربانیوں کو سلام پیش کیا گیا. پاکستانی کمیونٹی سینٹر مانچسٹر میں PTI نارتھ ویسٹ کی جانب سے یوم دفاع کے حوالے سے ایک پروقار, خوبصورت اور رنگا رنگ تقریب منعقد کی گئی, جس میں مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی اہم سیاسی, سماجی اور کاروباری شخصیات کے علاوہ بہت بڑی تعداد میں پاکستانی کمیونٹی نے شرکت کی. خوبصورت اور رنگا رنگ تقریب کا احوال جانتے ہیں راجہ واجد کی اس رپورٹ میں. پاکستانی کمیونٹی سینٹر مانچسٹر میں PTI نارتھ ویسٹ کی جانب سے یوم دفاع کے حوالے سے ایک پروقار, خوبصورت اور رنگا رنگ تقریب منعقد کی گئی, جس میں معروف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے اہم سیاسی, سماجی اور کاروباری شخصیات نے شرکت کی. تقریب کا باقاعدہ آغاز علامہ عظیم جی نے تلاوت کلام پاک اور انور شاد نے نعت رسول مقبول سے کیا. اتنا پیام کہنا دربار مصطفیٰ میں میرا سلام کہنا. تقریب کی نقابت کے فرائض کامران احمد نے بڑے احسن انداز میں نبھائے. تقریب میں قومی ترانے کے بعد ننھے بچوں نے ملی نغمے پر خوبصورت ٹیبلو پیش کر کے حاضرین سے خوب داد وصول کی. مسٹر اور مسز لکھیرا نے خوبصورت ملی نغمہ پیش کر کے ماحول کو گرما دیا. تقریب سے اپنے خطابات میں میئر آرچڈیل عاصم رشید, کونسل جنرل مانچسٹر طارق وزیر اور دوسرے مقررین نے 6 ستمبر 1965 کو اپنی دھرتی کے دفاع کی خاطر جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا. کسی بھی سیاسی وابستگی سے بالاتر ہو کے جب ہم بات کرتے ہیں, پاکستان کی بات کرتے ہیں, پاکستان کا نام روشن کرتے ہیں, تو برٹش پاکستانیوں کو یہ فخر ہے کہ انہوں نے ہمیشہ جب بھی پاکستان کو ان کی ضرورت ہوئی ہے تو انہوں نے کسی بھی سیاست کو بالاتر رکھتے ہوئے, اب یہاں دیکھیں کہ ہم کسی لیبر پارٹی سے ہیں یا کنزرویٹو سے یا لبرل سے ہیں, ہم لوگ ہمیشہ پاکستان کے لیے کھڑے ہوں گے. میں آج ہوں نہیں ہوں گا, کل میں کہیں اور چلا جاؤں گا, آپ لوگ یہاں پہ ہیں. دس از یور اسٹیشن. یہ مانچسٹر, گریٹر مانچسٹر یا جہاں بھی پاکستانی ہے اوورسیز, ان کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ اپنے اپنے حصے کی جو شمع ہے نا وہ جلانی چاہیے. باقی ساری باتیں سیکنڈری.
तकरीब में गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर का यौम दफा के हवाले से सदर PTI नॉर्थ वेस्ट आसिफ भट्ट और उनकी टीम के लिए मुबारकबाद का खुसूसी वीडियो पैगाम भी चलाया गया। पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो अप्रिशिएट करती है अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानी भाइयों को, बहनों को। वो हमारा कीमती असासा है, हमारे मुल्क के सफ़ीर हैं, और इस मुश्किल की घड़ी में जबकि हमारी मईशत जो है बहुत से ख़तरात का शिकार थी, उन्होंने $30 बिलियन की रिमिटेंसेस भेज के हमारी मईशत जो है उसको मजबूत किया है। और हम ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए पंजाब में ओवरसीज़ पंजाब कमीशन जो है दिन रात काम कर रहा है। तकरीब में सुमेरा अशरफ को PTI वुमेन विंग मैनचेस्टर की नायब सदर, उस्मान बड़ाइच को PTI मैनचेस्टर का एडिशनल जनरल सेक्रेटरी और जावेद अकबर भट्टी को लीगल एडवाइजर के नोटिफिकेशन जारी किए गए। मीडिया से बात करते हुए तकरीब के शुरका ने PTI नॉर्थ वेस्ट के सदर आसिफ भट्ट और उनकी टीम को खूबसूरत तकरीब सजाने पर मुबारकबाद पेश की और कहा कि हमें अफवाज पाकिस्तान पर फख्र है और हम उसे सलाम पेश करते हैं। अफवाज पाकिस्तान को सलाम पेश करते हैं, जिस तरह उन्होंने दफ़ाए वतन के लिए अपनी जानों की कुर्बानी पेश की, हमारे जवानों ने, हमारे ऑफिसर्स ने। और ब्रिटिश पाकिस्तानी होने के नाते इस बात पे फ़ख्र है कि हम लोग यहाँ पे मैनचेस्टर में, नॉर्थ वेस्ट में, UK में कहीं भी हों, हम पाकिस्तान के लिए हमेशा काम करते हैं। आज का दिन उन शहदा की हमें याद दिलाता है कि जिन्होंने पाकिस्तान के लिए अजीम कुर्बानियाँ दी, और स्पेशल मैं अफवाज पाकिस्तान को खराज अकीदत पेश करता हूँ। जिन नौजवान हम घर में बैठे होते हैं वो सरहदों के ऊपर अपने मुल्क के लिए, आवाम के लिए हमतन खड़े रहते हैं 24 आवर। जी इस वंडरफुल आज यहाँ पाकिस्तानी कम्युनिटी सेंटर के अंदर पाकिस्तान 6 नवंबर जो है डिफेंस डे के लिहाज से बहुत ही जोश व खरोश के साथ मनाया जा रहा है। हमें फ़ख्र है कि जो पाकिस्तान के फ़ौज हैं उनका जो कंट्रीब्यूशन थ्रू आउट रहा है और उन्होंने जो हमें मजबूत किया हुआ है एज अ मुल्क, ये क्लियर है। हम पाकिस्तान का दिफा करें, हम सब करें। ये ज़रूरी नहीं है कि हमने ये सोचा हो कि दिफा जो है वो सिर्फ मसल्ह अफवाज का काम है। हम पाकिस्तानी जो बाहर हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानी, उनका तो सबसे ज़्यादा रोल है इसके अंदर। हमें याद करना चाहिए शहदा को, जिनकी वजह से आज पाकिस्तान सलामत है, कायम है, और उम्मीद करते हैं आने वाले वक्त में इंशाल्लाह जी जैसे वो आज डिफेंस डे हम माजी में देख रहे हैं, आने वाले वक्त में इंशाल्लाह उस एरिया में अमन हो। हमारी आर्मी ने जहां पाकिस्तान को इतनी मेहनत जाने दे के तो हमें पाकिस्तान दिया, हम उसके लिए आगे क्या करेंगे? तो उसके लिए हमें ये करना चाहिए कि हमारे जो बच्चे हैं उन्हें पाकिस्तान आर्मी की तालीम के लिए भेजा जाए। तमाम दुनिया में हमें जाना जाता है, हमारी आर्मी को जाना जाता है, जिस तरह से उन्होंने सरहदों में, बल्कि जो है वो हमारे मुल्क में जो दुश्मन लोग रात के अंधेरे में जिन्होंने हमला कर दिया था, उनको किस तरह से उन्होंने मार भगाया और किस तरह से जो है हमारे मुल्क की, हमारे सरहद की उस वक्त अपनी जानों का नजराना देकर जो है हिफाजत फरमाई। आज हम इकट्ठे हुए हैं 6 सितंबर के लिए, जो कि हमारे फौजी ने 1965 में बहुत शहादतें दी, जिनकी वजह से हम सुख चैन की नींद सोते हैं। और इसके साथ ही मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो लोग इधर आए, जिन्होंने हमारी हौसला अफजाई की। PTI नॉर्थ वेस्ट की टीम ने एक तकरीब रखी है और ये तकरीब जो है वो शहदा को हम सलाम पेश करते हैं जो पाकिस्तानी अफवाज ने लाजवाब कुर्बानियाँ दी और अपनी जो पाकिस्तानी अवाम उसको महफूज दफा किया। बड़ी खुशाइन बात है कि हम बीइंग एज ए पाकिस्तानी अपने तमाम जितने भी हमारी तकरीबात होती हैं पाकिस्तान के नाम को रोशन करने के लिए उनको हम बड़े जोश व जज्बे से यहाँ पे बरतानिया में मैनचेस्टर शहर में मनाते हैं। हम अपनी फ़ौज पर बहुत नाज करते हैं और हर साल 6 सितंबर इसलिए मनाते हैं कि हमारी जो आने वाली नस्लें हैं वो हमारी फ़ौज को याद करें। उन शहदा को जिन्होंने कुर्बानियाँ दी और अभी तक दे रहे हैं, पाकिस्तान में जो फ़ौज है हमारी, उनकी शहदा को सलाम पेश करते हैं और हम ये अहद करते हैं कि हम उनके साथ हैं और पाकिस्तान जिंदाबाद। हम पूरी आर्मी को सलाम करते हैं और आज जो सरहदों पे सारी रात जागते हैं और हम लोग सुकून की नींद सोते हैं। हर लहजा है मोमिन की नई शान नई आन, गुफ्तार में किरदार में अल्लाह की बुरहान, हर लहजा है मोमिन।
तकरीब के आखिर में GS की CEO मुकद्दस मजीद को एजाजी ट्रॉफी और मारूफ शोबाहाए जिंदगी में कारहाय नुमाया सरंजाम देने वालों को एजाजी शील्ड और मेडल्स दिए गए। तकरीब में मेयर रॉचडेल आसिम रशीद, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट डॉक्टर अफजल खान, कौंसल जनरल मैनचेस्टर तारिक वजीर, लॉर्ड वाजिद खान, साबिक लॉर्ड मेयर मैनचेस्टर आबिद चौहान, काउंसलर मुकद्दसा बानो, PTI स्कॉटलैंड और PTI नॉर्थ वेस्ट मैनचेस्टर के ओहदेदारान के अलावा बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तानी कम्युनिटी ने शिरकत की। 6 सितंबर 1965 को अपनी धरती माँ के दिफा को नाकाबिले तस्खीर बनाने वाले शहीद कौम के दिलों में आज भी जिंदा हैं और हमेशा जिंदा रहेंगे। कैमरा टीम के साथ राजा वाजिद, 92 न्यूज़, मैनचेस्टर। मराकश के शहर रबात में यौम दिफा की मुनासबत से पाकिस्तानी सिफारतखाने में तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें चीन, तुर्की, सऊदी अरब, कतर, जापान, अमरीका और दीगर ममालिक के सिफारतकारों ने शिरकत की। तकरीब का अहवाल जानते हैं नुमाइंदा 92 न्यूज़ आतिफ भट्ट से। पाक फौज के शोहदा को खराज अकीदत पेश करने के लिए मराकश के शहर रबात में पाकिस्तानी सफारतखाने में पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया, जिसमें सफारतखाने के अमले और ओवरसीज पाकिस्तानियों ने भरपूर शिरकत की। तकरीब में चीन, रूस, तुर्की, सऊदी अरब, कतर, जापान, अमेरिका, जर्मनी, इटली, UK, स्पेन, पुर्तगाल, यूनान, बेल्जियम और दूसरे मुल्कों के सफारतकारों को खास तौर पर मदऊ किया गया। सफीर पाकिस्तान हामिद असगर खान ने इस मौका पर यौम दफा के हवाले से खसूसी खिताब करते हुए पाक फौज के शोहदा को खराज अकीदत पेश किया। उनका कहना था, यौम दफा का दिन हमें अपने शोहदा की बेमिसाल कुर्बानियों की याद दिलाता है। पाक फौज ने बहादुरी और जुर्रतमंदाना इक़दामात से दुश्मन के अज़ाइम को खाक में मिलाया। सफीर पाकिस्तान ने मकबूजा कश्मीर में बहारती मुजालिम और इंसानी हकूक की बदतरीन सूरत हाल से भी गैर मुल्की सफारतकारों को आगाह किया। उनका कहना था, आलमी बरादरी कश्मीर में मुजालिम रोकने के लिए भारत पर दबाव डाले, जिसने मकबूजा कश्मीर को एक जेल में तब्दील करके कश्मीरियों के हकूक गस्ब कर रखे हैं। आज़रबाईजान के शहर बाकू में पाकिस्तानी सिफारतखाने के ज़ेर एहतमाम यौम दिफा पाकिस्तान के हवाले से पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसके मेहमान ख़ुसूसी आज़रबाईजान के नायब वज़ीर दिफा लेफ्टिनेंट जनरल रमीज़ ताहिरोरो थे। तकरीब में आज़रबाईजान के दीगर सरकारी हुक्काम ने भी शिरकत की। बाकू के मकामी होटल में पाकिस्तानी यौम दिफा और शोहदा की याद में होने वाली तकरीब में आज़रबाईजान की वज़ारत दिफा, दाखिली अमूर, खारजा अमूर और आज़रबाईजान की स्टेट बॉर्डर सर्विस के कई आला ओहदेदारों ने तकरीब में शिरकत की। गैर मुल्की सिफारती मिशनों के सफ़ीर और दिफाई अताशी, आज़रबाईजान में मुकीम नामवर पाकिस्तानी और मीडिया के नुमाइंदों ने भी तकरीब में शिरकत की। इस मौके पर खिताब करते हुए सफ़ीर बिलाल हई ने शोहदा और गाजियों को भरपूर खिराज तहसीन पेश किया। उन्होंने जनूबी एशिया में अमन की अहमियत पर भी रोशनी डाली और ख़ित्ते में भारतीय दहशतगर्दी और मकबूजा कश्मीर में मजालिम का पर्दा चाक किया। अपने इफ्तिताही कलमात में दिफाई अताशी कर्नल उस्मान असलम ने पाकिस्तान की तारीख में 6 सितंबर की अहमियत को उजागर किया। पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज की तैयारी और पेशावराना महारत की डॉक्यूमेंट्री भी नुमाइश के लिए पेश की गई। ओवरसीज़ पाकिस्तानी थाई एसोसिएशन थाईलैंड ने यौम दिफा पाकिस्तान के हवाले से कम्युनिटी मेंबरान के लिए अब्दुल गफ्फार वारसी की सदारत में एक जूम मीटिंग का एहतमाम किया, जिसमें अफवाज पाकिस्तान के शोहदा को खिराज अकीदत पेश किया गया। एहसाल सवाब के लिए फातह खानी भी की गई। देखते हैं बैंकॉक से इमरान यूसुफ की ये रिपोर्ट। यौम दफ़ाए पाकिस्तान की मुनासबत से होने वाली जूम मीटिंग में मेज़बानी के फ़राइज़ जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद अजहर विरक ने अदा किए और अफवाज पाकिस्तान के शोहदा को खराज तहसीन पेश किया और उनके साले सवाब के लिए फातह ख्वानी की गई। जूम मीटिंग में यौम दफ़ा के हवाले से पंजाब यूनिवर्सिटी के शोबा तारीख व मताले पाकिस्तान के चेयरमैन डॉक्टर महबूब हुसैन ने खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तानी अफवाज अपनी पेशा वराना सलाहियतों की बिना पर सुनहरी अस्करी तारीख और कामयाबियों की हामिल हैं और जज्बा जहाद से माला माल हैं, जिसकी बिना पर उन्होंने फतह के झंडे गाड़े हैं। पाकिस्तान के कम उम्र तरीन PhD स्कॉलर डॉक्टर आमिर अली ने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि पाकिस्तानी अवाम ने हमेशा फौज पाकिस्तान का भरपूर साथ दिया है, जिसकी वजह से पाकिस्तान का दफा महफूज है। ओवरसीज पाकिस्तानी थाई एसोसिएशन थाईलैंड के सदर अब्दुल गफ्फार वारसी हसन अदील ने खिताब करते हुए कहा कि हमें बतौर कौम हमेशा यकजहती की जरूरत है और हर किस्म के तासुब से बालातर होकर हम दुश्मन के सामने
सामने सीसा पिलाई दीवार साबित हो सकते हैं। ओवरसीज पाकिस्तानी थाई एसोसिएशन की एग्जीक्यूटिव कमेटी ने अदा किया कि वो पाकिस्तान के कौमी दिनों की तकरीबात मुनक्कद करती रहेगी और पाकिस्तान के मजबूत दफा, यकजहती और खूबसूरत रंगों को अक़वाम आलम के सामने पेश करती रहेगी। मीटिंग के अख्ताम पर तकरीब का केक काटा गया और मुल्की सलामती की दुआ की गई। कौंसल जनरल पाकिस्तान जद्दा के ज़ेर एहतमाम पाकिस्तान के 56वें यौम दिफा की तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें कौंसलेट के अफसरान, कम्युनिटी के मेंबरान और तीनों मुसल्लह अफवाज के नुमाइंदगान ने शिरकत की। तकरीब का आगाज़ तिलावत कुरान पाक से हुआ। बाद अज़ां पाकिस्तान और सऊदी अरब के कौमी तराने बजाए गए। सदर और वज़ीर आज़म पाकिस्तान के खुसूसी पैगामात पढ़कर सुनाए गए। स्कूल के तलबा ने मौके की मुनासबत से तकारीर की। कौंसल जनरल खालिद मजीद ने पाक फ़ौज की बेमिसाल कुर्बानियों को सराहते हुए कहा कि ये अज़्म व हिम्मत की वो लाजवाल दास्तान है जिसकी नज़ीर मिलना मुश्किल है। तकरीर के अख्ताम पर शोहदाए पाकिस्तान के हवाले से खुसूसी दुआ की गई। इसके साथ ही खबरनामा अख्ताम पसीर हुआ। मज़ीद बाखबर रहने के लिए आप रहिए 92 न्यूज़ UK के साथ।